तारीख थी 16 जुलाई। दिन था इतवार का। सन था 2016 और वक्त था रात के 11:30 बजे। जब वो तीनों यके बाद दीगरे सीने चढ़ के ऊपर आए थे। सनबाऊ का घर पहली नजर में पहचाना नहीं गया। ये कदीम ज़हन और घर जैसा ना था। हर शे मुरम्मत और तज़य्युन और आराइश के बाद नई बना दी गई थी, मसनूई सी, सिवाय मुजस्समे के। वो चंद एक जगहों से जरा टूटा हुआ था, मगर यूं लगता था कि माहिरीन बार बार इसकी रिपेयरिंग करते थे। कुआं भी अब मसनूई सा लगता था, क्योंकि वक्त खुद मसनूई सा हो गया था। और हाँ, तालिया ने आंखें मूंदे, बाहें फैलाई, फिजा को सूंघा। कोई बू ना थी, मगर वो जानती थी कि इस फिजा में सीसियम भी था। 600 साल गुजर गए। इसने आंखें खोली और पैरों पे गोल गोल घूमी। चेहरा खुशी से दमक रहा था। 557 साल चेतालिया। एडम टीवी बंद करके वापस सीन की तरफ आया तो उसके चेहरे पे भी वही खुशी थी। फातिह इन दोनों को देख के बस जरा सा मुस्कुराया। वो ना किसी चीज को देख रहा था, ना फिजा को सूंघ रहा था। वो बस इन दोनों को देख रहा था। धीरे धीरे तालिया को बाहर शोर सुनाई देने लगा। बहुत सी आवाजें, बेहंगम मौसीकी, गाड़ियों के हॉर्न, हर तरह की बोलियां। इसके तासुरात बदले। कदरे फिक्रमंदी से बंद दरवाजे को देखा। ये शोर क्यों है इतना? ये 2016 है चेतालिया। यहाँ हमेशा ही इतना शोर था। आप कदीम जमाने की खामोशी की आदी हो गई थी। फिर इसने फातिह की तरफ देखा। सर, आपने तो आज केल वापस जाना था। इसे सब याद था। बल्कि आप जा रहे थे तो मैंने आपको रोका था। नहीं, मैं आज रात इधर ही रहूंगा। मैं थका हुआ हूं। फातिह ने उसकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया तो एडम लम्हे भर को खामोश हो गया। तालिया ने शोर के बायस झुरझुरी से ली। क्या केल में हमेशा इतना शोर था? उफ, इंसान को क्या हो गया है? क्या से क्या बनता जा रहा है? इसी असना में बाहर पुलिस के सायरन सुनाई दिए। तालिया चौंकी। क्या मेरे कान बज रहे हैं? नहीं, एडम ने जाने से पहले पुलिस को बुलाया था, तुम्हें गिरफ्तार करवाने। फातिह ने गहरी सांस ली और दरवाजे की तरफ बढ़ा। मेरा नहीं ख्याल अब एडम तुम्हें गिरफ्तार करवाना चाहेगा, इसलिए मैं जरा इनको फारिग करता हूँ। तुम लोग अंदर ही रहो। एडम साथ आने लगा तो उसने सख्ती से मना किया। एडम रुक गया। इसे जरा खिफत हुई। एडम मुझे गिरफ्तार करवाने का सोचे तो सही। तालिया ने कमर पे दोनों हाथ रख के घूर के उसे देखा। एडम जवाब में कुछ तीखा सा कहने लगा। फिर मुजस्मे के कदमों तले जमीन को देखा। दोनों की नजरें मिली। एडम की आंखों में सवाल उतरा। कब? धीरज, अभी काफी वक्त है हमारे पास। वो मुस्कुरा के सरगोशी में बोली। फातिह पुलिस वालों से माजरत करके वापस आया तो इतना ही संजीदा लग रहा था। सीधा बरामदे की तरफ चला गया। वहां मेज पर लिखने का सामान रखा था। इसने नोटपैड उठाया और कलम खोला। मेज पे झुके खड़े सरसरी सा पूछा, एडम, तुम्हारा ईमेल एड्रेस क्या है? एकदम मुखातिब किए जाने पर एडम गड़बड़ाया। हमारे मोबाइल तो जंगल में 4 माह पहले नकारा हो गए थे ना। तुमसे अभी राब्ता तो ईमेल पे करना होगा ना? जी जी सर, लिखें। वो जल्दी से बताने लगा। और मेरा ईमेल है, वो भी कहने लगी तो फातिह कलम बंद करके सीधा हुआ। इसकी जरूरत नहीं, तुम लोग अब जाओ। वो संजीदा था और उसके असाब बिल्कुल पुरसकून थे। आंखें बेतासुर थीं। बरामदे में रोशनी थी और वो रोशनी में खड़ा था। दोनों पहलुओं पे हाथ जमाए वो अब उनको यूं मुंतसिर सा देख रहा था जैसे कह रहा हो अब जाओ, मैं थका हुआ हूं। जी बिल्कुल, आप आराम करें, हम अपने अपने घरों को जाते हैं। वो समझने वाले अंदाज में बोली। शुक्रिया। फातिह ने सर को खम दिया। वो उसी को देख रहा था। निगाहें बेतासुर थीं। एडम ने सलाम किया। फातिह ने उसे नहीं देखा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो भी मुड़ने लगी तो वो बोला, तालिया। वो ठहरी और मुड़ के स्याह आंखों में सादगी लिए से देखा। जी? फातिह चंद कदम चल के उसके सामने आ खड़ा हुआ। वो उसकी गर्दन में पहनी सुनहरी चाबी साफ देख सकती थी। वो चमक रही थी। मैं सुबह होने से पहले पेपर्स एडम को भेज दूंगा। कोई सबूत होना चाहिए ना रिश्ता तोड़ने का। तुम आजाद होगी। अपनी जिंदगी अपने असल के साथ गुजारना और इतना सच बोलना कि तुम्हारी हर बात पे लोग आंख बंद करके यकीन करने लग जाएं। ठीक है ना तालिया? वो इस रात की तरह नरमी से नहीं समझा रहा था, बस बेतासुर अंदाज था उसका। उसका माथा ठनका। क्या कुछ है जो आप मुझसे छुपा रही हैं? मैं जो कह रहा हूं उसको सुनो, याद रखो।
جو تم نے سیکھا ہے اس کو تم نہیں بھلاؤ گی. تم اپنی زندگی نئے طریقے سے شروع کرو گی. تم وہ عورت بنو گی جس کو اپنی ذات کی تکمیل کے لیے کسی دوسرے انسان کی ضرورت نہیں ہوتی. تالیہ بنت مراد. اس نے دھیرے سے اس کے دونوں ہاتھ تھامے اور ان کو اکٹھا کر کے سامنے کیا. وہ شل رہ گئی. میں کہنا چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ رہو. مجھے تمہاری اور تمہیں میری ضرورت ہے، لیکن مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے. یہ خود غرضی ہوگی. میں چاہتا ہوں کہ تم مجھ سے آزادی کے بعد امریکہ چلی جاؤ اور ایک اچھی زندگی گزارو. اس کے ہاتھ فاتح کے ہاتھوں میں تھے اور وہ دم سادھے اس کو دیکھ رہی تھی. کیا آپ مجھے یاد کریں گے؟ اس کی آنکھیں یوں ہی بھیگنے لگیں. مجھ سے ایک وعدہ کرو، تم کبھی بھی واپس قدیم علاقہ میں جانے کی کوشش نہیں کرو گی. میں پاگل ہوں جو واپس جاؤں گی. چاہے کچھ بھی ہو جائے تم واپس نہیں جاؤ گی. تم یہاں سے دور چلی جانا. تم ہماری اس دنیا میں شہزادیوں کی طرح رہنا، لیکن کبھی قدیم علاقہ کی شہزادی بننے کا مت سوچنا. کسی کے لیے نہیں، وہ فاتح کے لیے بھی نہیں. اس کی بھیگی آنکھیں فاتح کے بے تاثر مگر تکان زدہ چہرے پہ جمی تھیں. آپ کو کیوں لگتا ہے میں واپس جانے کا سوچوں گی؟ تم کبھی اس چابی کو دوبارہ نہیں ڈھونڈو گی، بھلے جتنی شدت سے تمہارے اندر واپسی کی تڑپ اٹھے. تم تالیہ، تم واپس نہیں جاؤ گی. وہ اس کے کسی سوال کا جواب نہیں دے رہا تھا. آپ ایسے کیوں کہہ رہی ہیں جیسے آپ مجھے چھوڑ کے کہیں دور جا رہی ہوں؟ فاتح نے دھیرے سے اس کے ہاتھ چھوڑ دیے. میں کہیں نہیں جا رہا، میں کیل میں ہی رہوں گا. میں ایک خود غرض آدمی ہوں تالیہ. وہ ان فاتح کو صرف وہ ان فاتح سے محبت ہے. الیکشن کا سال شروع ہونے والا ہے. میرے خواب اور میرے عزائم کی تکمیل کا سال ہے یہ. مجھے بہت کام کرنا ہے اس سال. میں اپنے سفر میں کھو جاؤں گا اور میں تمہیں یاد نہیں کر پاؤں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم میری ان باتوں کو کبھی نہ بھلاؤ. میں بھلا بھی نہیں سکتی. اس نے اس بات میں سر ہلایا. آنسو پھسل کے گال پہ لڑکا. پھر دروازے کو دیکھا. اس کے پار ایڈم رکا کھڑا تھا. وہ واپس جانے کو مڑی تو فاتح نے پکارا، ایڈم کا خیال رکھنا. قدیم علاقہ میں اس کا دل ٹوٹا تھا. کوشش کرنا کہ کیل میں آ کے وہ اپنے دل اور ذات دونوں کو جوڑنا سیکھ لے. تالیہ نے بس سر ہلا دیا. وہ نہیں مڑی. اسے پتھر نہیں بننا تھا. باہر کھڑے ایڈم کو ان الفاظ نے سن کر دیا تھا. اس نے بے اختیار دل پہ ہاتھ رکھا تو فاتح جانتا تھا. سنو، تمہارا دل کیوں ٹوٹا ملاقہ میں؟ باہر نکلتے ہی اس پہ گرجی، ساتھ ہی گیلی آنکھیں رگڑ کے صاف کیں. میرے دل کو چھوڑیں، اپنے کی فکر کریں. جب وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے آپ کو چھوڑ دیں گے تو آپ کا دل بھی ٹوٹے گا. جھل کے بولا اور قدم بڑھا دیے. میرا دل تو مجسمے تلے دفن ہے شاہی مورخ، میرا خزانہ، میرا مستقبل. وہ پھر سے خوشگوار موڈ میں آ گئی تھی، جیسے بارش کے بعد سارا منظر صاف ہو جاتا ہے. باہر سڑک کے دونوں طرف کی دکانیں اور ریستوران ابھی تک کھلے تھے. شور، رش، آوازیں، سڑک پہ چلتی گاڑیاں. وہ باہر آئی تو ایک دم گھبرا گئی. دل پہ ہاتھ رکھا. یہ کیسی عجیب جگہ ہے. سڑک بمشکل پار کی اور جھرجھری لے کر ایڈم سے بولی. پھر اس ریستوران کے سامنے رکی. باہر میز کرسی اسی طرح لگی تھی اور اس میں ہاٹ چاکلیٹ رکھا تھا. بل اس نے ادا نہیں کیا تھا، اس لیے ویٹر نے ہاٹ چاکلیٹ نہیں اٹھایا تھا. وہ ابھی تک تازہ تھا. یہ اس نے آرڈر کیا تھا آدھا گھنٹہ پہلے یا پھر 4 ماہ پہلے. وقت کے سارے حساب کتاب الٹے ہو گئے تھے. وہ اداسی سے مسکرا دی اور آگے بڑھ گئی. اس کی کار وہیں کھڑی تھی. سنو، تم میرے ساتھ آنا، بس سے مت جانا، میں تمہیں گھر ڈراپ کر دوں گی. فراخ دلی سے پیشکش کی. میں اس ہولی اور اس گندے میلے چہرے کے ساتھ بس میں جا بھی نہیں رہا. وہ کار کے قریب آئی تو یاد آیا. چابی کہاں گئی؟ پرس کہاں گیا؟ شاید ساتھ لی گئی تھی. وہ تو جنگل میں کھو گئی تھی جب ان کو قیدی بنا کے ان کا سامان ضبط کیا گیا تھا. اس نے بے اختیار سر پہ ہاتھ مارا. اب اتنے لوگوں کے سامنے وہ کار کو کسی اور طریقے سے نہیں کھول سکتی تھی. چلو کسی ریستوران سے منہ ہاتھ دھو لیتے ہیں اور پھر ٹیکسی کر لیتے ہیں. ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. بس کا ٹکٹ کیسے خریدیں گے؟ ٹیکسی کو گھر کے پاس اتار کے میں پیسے اندر سے لا دوں گی. 2 گھنٹے کی ڈرائیو ہے، ٹیکسی والا بہت پیسے لے گا. بے فکر رہو، ہم بہت جلد بہت امیر ہونے والے ہیں. وہ واقعی بے فکر سے آگے بڑھ گئی.
آپ کو بونفاتی کا انداز کچھ عجیب سا نہیں لگا؟ وہ ساتھ چلتا الجھا ہوا سا کہہ رہا تھا۔ کچھ تھا جو اسے کھٹک رہا تھا۔ انہوں نے اپنی بیوی کو سمجھو دھوکہ دے کر ایک شہزادی سے نکاح کیا ہے۔ وہ اس نکاح کو ختم کرنے تک ڈسٹرب رہیں گے ایٹم، سمجھا کرو۔ وہ خود کو مطمئن کر چکی تھی۔ جدید ملاقہ کے بازار میں شہزادی اور مورخ ساتھ ساتھ چلتے جا رہے تھے۔ ٹیکسی نے ایڈم بن محمد کو اس کے گھر سے باہر اتارا تو اس کے نکلنے سے قبل تالیہ نے تاکید کی تھی، صبح اپنی سم نکلوا لینا اور نیا فون لے لینا، میں کال کروں گی، تمہارا نمبر میرے آئی کلاؤڈ میں محفوظ ہوگا۔ ٹیکسی ڈرائیور نے بیک ویو مرر میں اس لڑکی کو دیکھا جو پچھلی سیٹ پہ بیٹھی باہر نکلتے نوجوان کو ہدایت دے رہی تھی۔ بندھے بال رف ہو رہے تھے، سوتی سادہ باجوک رنگ پہنے وہ کسی لمبے سفر سے لوٹی لگتی تھی۔ اور وہ نوجوان، ڈرائیور نے ایک تنقیدی نظر اس پر ڈالی جو اچھا کہتا دروازہ بند کر رہا تھا۔ اس کا لباس زیادہ عجیب تھا، پاجامہ اور قمیض پہ ڈھنگی سی سلی تھی اور اوپر بنا آستین کے نیلی جیکٹ۔ بال بھی کانوں سے نیچے تک آ رہے تھے، جیسے کافی دن سے کٹوانے کی زحمت نہ کی ہو۔ ان دونوں کے لباس اور جوتوں پہ جگہ جگہ کانٹے اور مٹی لگی تھی، چہرے شاید دھو لیے تھے۔ آپ کہاں سے آئی ہیں؟ سڑک پہ کار ڈالتے ہوئے وہ پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ پیچھے بیٹھی تالیہ نے کھڑکی سے نظر ہٹا کے اس کے سر کی پشت کو دیکھا۔ ملاقہ سے کوئی حادثہ وغیرہ ہو گیا تھا کیا؟ یعنی کار وغیرہ چھن گئی؟ ہاں، حادثہ ہو گیا تھا، مگر شکر ہے جان بچ گئی۔ وہ واپس شیشے کے پار دیکھنے لگی۔ کار اب مرکزی شاہراہ پہ آ چکی تھی، جگمگاتی آسمان کو چھوتی عمارتیں، سڑک کنارے لگے چمچم کرتی بتیاں، بھاگتی ٹریفک۔ وہ بس مسحور سی ہو کے کوالالمپور کی مصروف زندگی کو دیکھ رہی تھی۔ یہ کیسی دنیا تھی جہاں ہر کوئی بھاگ رہا تھا، سب کو جلدی تھی، کام ختم کرنے کی جلدی، نیا کام شروع کرنے کی جلدی، کامیاب ہو جانے کی جلدی، اچھا بن جانے کی جلدی، ہر کام میں جلدی۔ کیا ان لوگوں کو نہیں معلوم تھا کہ ہر چیز ایک کٹھن عمل سے گزر کے مکمل ہوتی ہے؟ ہر کام میں وقت لگتا ہے اور لگنا بھی چاہیے، مگر ان لوگوں کا وقت پر زور نہیں چلتا، یہ اس کو روک نہیں سکتے، سو اپنی رفتار تیز کر دینا چاہتے ہیں۔ لیکن شاید وقت کو رکنا ضروری نہیں ہوتا، ضروری صرف ایک ایک لمحے کو جی لینا ہے، اسے ضائع کیے بغیر۔ اس نے شیشہ گرا دیا اور کیل کی ٹھنڈی ہوا کو اپنے چہرے سے کھیلنے کی اجازت دے دی، پھر آنکھیں موند لیں۔ وقت، سارے کھیل وقت کے ہی تو تھے، کسی کا اس پہ زور نہیں چلتا تھا۔ کیل پہ 17 جولائی کی صبح طلوع ہوئی تو شہر کے سارے پھول مہک مہک اٹھے۔ آج آسمان صاف تھا، بارش کا کوئی امکان نہ تھا۔ تالیہ نے اپنے کمرے کے پردے ہٹائے تو کھڑکی بے نقاب ہوئی اور ڈھیر ساری روشنی اندر آئی۔ اس نے آنکھیں چندھیا لیں۔ ایک نئی صبح، ایک نئی زندگی، ایک مختلف دنیا۔ وہ سادہ ٹراؤزرز اور قمیض میں ملبوس کھڑی تھی، نیلے بال تولیے میں لپٹے تھے۔ اس نے جیسے پانی سے اپنے وجود پہ ان 4 ماہ کے تمام نشان دھو ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ 4 ماہ میں سر کی جڑوں سے 2 انچ جتنے سیاہ بال نکل آئے تھے اور سنہری ڈائی نیچے چلا گیا تھا، اس لیے صبح اٹھ کے اس نے اپنے بال واپس سنہری رنگے، پھر خود ہی ان کو ذرا کاٹ کے لمبائی برابر کی تھی۔ ای میل کھول کے یاد کیا کہ جانے سے پہلے کیا مصروفیات رہی تھیں، اپنے پرانے شیڈیول کو پھر سے ذہن نشین کیا۔ اسرا کی نیلامی سر پہ آئی کھڑی تھی، وہاں بھی جانا تھا۔ غرض وہ صبح تک خود کو 2016 کے کیل میں فٹ کر چکی تھی، مگر کیا واقعی؟ وہ سیڑھیاں اتر کے نیچے آئی تو سارا گھر نیا نیا سا لگ رہا تھا، گو کہ ہر شے وہی تھی، مگر احساس نیا تھا۔ ریلنگ کی ٹھنڈی لکڑی پہ ہاتھ گزارتی، پینٹ شدہ دیواروں اور جا بجا لگے شیشوں پہ نظر دوڑاتی، اس نے آخری زینے پہ قدم رکھا تو سامنے صوفے پہ داتن بیٹھی تھی، میز پہ پلیٹ میں کوئی مرغن ڈش اور فرنچ فرائز سجائے، وہ چھری کانٹے سے جھک کے کھانے میں مشغول تھی۔ اسے دیکھ کے ابھی سر اٹھایا ہی تھا کہ تالیہ تیزی سے اس کی طرف بھاگی اور اس کو گلے لگایا۔ اوہ لیانا سافری، میری موٹی مرغی، تم کیسی ہو؟ خوشگوار حیرت کے ساتھ کہتی وہ علیحدہ ہوئی تو دادن نے اسے یوں دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو، پھر سمجھ کے گہری سانس لی۔ کیا چاہیے تمہیں؟
मशकूक नजर उस पर डाली, मगर तालिया का मूड इतना अच्छा था कि उसने बस मुस्कुरा के शाने उचका दिए और उसकी प्लेट से आलू का चिप्स उठा के मुंह में रखा। बस तुम्हें अचानक से अपने घर में देखा तो मोहब्बत का इजहार कर डाला, चाहिए कुछ नहीं। अचानक मतलब? मैं तो रोज ही इधर होती हूँ, तालिया ने जवाब दिए बिना चिप्स और उठाए। फिर महसूस किया दातन उसको गौर से देख रही है। वो जरा संभली। ऐसे क्या देख रही हो? तुम कुछ मुख्तलिफ लग रही हो। दातन जरा उलझी थी। अच्छा, वो कैसे? इसने सरसरी से अंदाज में बेपरवाही से कहा तो दातन ने सर झटका। तुम्हारा वजन शायद बढ़ने लगा है तालिया, गाल जरा फूले लग रहे हैं। वो जो अगले चिप्स की तरफ हाथ बढ़ा रही थी रुक गई। हाँ, मैं खाने बहुत लगी हूँ, 2 दिन एहतियात न करूँ तो तुम्हारी जैसी हो जाऊंगी। उफ। झुरझुरी लेकर उठी और दातन से निगाह मिलाए बगैर ओपन किचन की तरफ बढ़ गई। रात मैंने तुम्हें इतनी कॉल्स की, तुमने फोन नहीं उठाया। हाँ, वो मेरा फोन खो गया था मलाका में। वो चूल्हे तक आई और गायब दिमागी से बर्तनों को देखा। कौन सी चीज कहाँ रखी थी, कौन से बटन से कौन सा बर्नर चलता था, कहवा कैसे बनाई, मगर कहवा कहाँ से आ गया। ओह, वो पहले किस चीज से नाश्ता किया करती थी। तुम मलाका क्यों गई तालिया? दातन ने अफसोस से उसकी पुश्त को देखा। तुम इस खजाने का पीछा छोड़ क्यों नहीं देती? इस मलऊन चाबी को मुकम्मल करने की कोशिश। मैंने उसका पीछा छोड़ दिया है। वो उसकी तरफ घूमी और काउंटर से टेक लगाए सादगी से बोली, मुझे यकीन आ गया है, वो चाबी, वो खजाना, वो सब मलऊन है। मैं अब उसका पीछा नहीं करूंगी। खुश? दातन ने आईब्रो भींच के ताज्जुब से उसे देखा। अरे वाह, इतनी जल्दी मान गई तुम। इसने शाने उचकाए वापस घूम गई। धीरे धीरे किचन की तरतीब याद आती जा रही थी। कोई बात है तालिया? दातन जरा अचंभे से उसको काम करते देख रही थी। कल तक तुम दीवानी हो रही थी उस खजाने के लिए, और आज? उफ दातन, वो मुड़े बगैर बर्तन पटक पटक करती मसनूई नागवारी से बोली। एक तो तुम्हारी बात मान रही हूँ, ऊपर से ये अंगूठी कहाँ से ली? दिखाओ। लियाना साबरी को इसके बर्तन पटकते हाथों में वो अंगूठी अब नजर आई। जरा सी झलक ने उसकी जोहरी जैसी आंखों को खीरा कर दिया। वो उठी और तेजी से लपक के तालिया के सामने आई। फिर उसका हाथ थाम के बेयकीनी से इस अंगूठी को देखा। सुर्ख आंसू शक्ल याकूत के गिर्द नन्हे हीरे लगे थे। अंगूठी सोने की थी और सोना भी चौड़ा और भारी था। दातन उसकी उंगली से सुरअत से अंगूठी निकाली और ऊपर करके रोशनी में उसे देखा। मेरे खुदा, ये तो बहुत कीमती है। ये नहीं खरीदी है क्या तुमने? वो अंगुश्ते बदिंदा रह गई थी। तालिया ने पहले कभी जेवर खरीदा है जो अब खरीदेगी? लाओ वापस करो। नरूठेपन से कहती उसने अंगूठी वापस ली और उंगली में डाली। मैं समझ गई। दातन ने पहलुओं पे हाथ रखे उसको मशकूक नजरों से घूरा तो तालिया ने चौंक के उसे देखा। क्या? दिल जोर से धड़का। तुमने खजाने का ख्याल इसलिए जहन से निकाल दिया है क्योंकि तुम्हें किसी और वारदात का मौका मिल गया है। ये तुमने किसी की चुराई है ना, और मुझे बताया तक नहीं। जल्दी बताओ क्या मामला है। तुम जानती हो कि जब तक मैं खुद ना बताना चाहूँ तो मुझसे नहीं उगलवा सकती, इसलिए क्यों ना हम अभी बैठ के नाश्ता करें, अच्छे दोस्तों की तरह। इसने नरमी से दातन के कंधों पे हाथ रखा तो उसने शक भरी नजरों से तालिया को देखा। तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो तालिया? जाहिर है मैं तुमसे कुछ छुपा रही हूँ, लेकिन अभी मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहती। अभी मुझे ज्यादा बड़े मसले दरपेश हैं। ओ हाँ, समी जैसे। दातन संजीदा हुई। समी? तालिया ने याद करना चाहा। समी का क्या मसला था? और फिर झमाके से उसे याद आया। समी, उसको साब का शोहर उसको धमका रहा था, पैसे मांग रहा था, वरना वो वॉम फाते और अशर को बता देगा कि वो कोई अमीर ज़ादी नहीं है बल्कि तलाक याफ्ता। और वो एकदम हंस पड़ी। अब ये सारी बातें सामने हो गई थीं। फाते को 4 माह पहले जंगल में उसने सब बता दिया था और वो दोनों इतना आगे निकल आए थे कि इन बातों से फर्क नहीं पड़ता था। समी, वो मुस्कुरा के सर झटकती कहवा प्याली में उंडेलने लगी। काउंटर से टेक लगाए खड़ी दातन हनूस खौफकी और शक भरी नजरें उस पर जमाई हुई थी। एडमिन मोहम्मद के छोटे से घर पे सुबह रोशन हो चुकी थी। मुर्गियां अपने डरबे में कटकटा रही थीं और बिल्ली धूप से चमकती दीवार पर सो रही थी। अंदर किचन में नाश्ते की इश्तिहा अंगेज खुशबू फैली थी। गोल मेज के गिर्द मोहम्मद बैठे नाश्ता करे थे और आईबू माँ चूल्हे के सामने खड़ी थी।
सर पे स्कार्फ लपेटे, ढीले ढाले बाजुक रंग में मलबूस वो आस्तीन ऊपर चढ़ाए काम में मसरूफ थी। एडम कहाँ है? मोहम्मद साहिब ने चौंक के एकदम पूछा तो आइबा पलटी और सादगी से उनको देख के बोली, कल अचानक से मलाका चला गया था, रात देर से वापस आया। मैं खाना गर्म करने उठी मगर कमरे में चला गया और अंदर से आवाज लगा दी कि थका हुआ हूँ, सोना चाहता हूँ। मैंने भी तंग नहीं किया। और अब सुबह सवेरे जब मैं बाथरूम में थी तो बाहर जाने की आवाज आई, लो आ गया। इसी असना में राहदारी का दरवाजा खुला तो आइबो ने गहरी सांस ली। एडम, नाश्ता लग गया है, इधर आ जाओ। साथ ही आवाज दी। मोहम्मद साहिब अखबार पढ़ते हुए चाय पीते रहे। लिफाकतन एडम अंदर दाखिल हुआ और सलाम कह के नजरें मिलाए बगैर कुर्सी खींची। आइबो ने उसके लिए फ्राइड राइस प्लेट में निकाले और मेज तक आई तो लम्हे भर को धक से रह गई। या अल्लाह एडम, ये बालों को क्या किया? मोहम्मद साहिब ने भी चौंक के उसे देखा। वो सादा टी शर्ट और पैंट में मलबूस था, चेहरा संजीदा था और बाल बिल्कुल छोटे कटवा लिए थे। कल से पहले जितने बाल थे उससे भी काफी छोटे। यूं ही माँ, गर्मी बढ़ गई है तो सोचा बाल कटवा लूं। वो मुस्कुरा के ताजा दम सा बोला, चलो अच्छा किया, बाल कटवाने से तुम्हारी रंगत कितनी साफ निकल आई है। मोहम्मद साहिब ने भी एक तायीदी नजर उस पर डाली और अखबार की तरफ मुतवज्जे हो गई। एडम ने बस सादतमंदी से सर हिलाया। बस माँ, सिर्फ बालों की वजह से लग रहा है, वरना रंगत वैसी ही थी पहले भी। नजरें चुरा के प्लेट अपनी तरफ खिसकाई। नासी लीमा की खुशबू भूख बढ़ा रही थी। चावलों के साथ मूंगफली का सालन। इसने एक चम्मच मुंह में डाला तो माँ के हाथ का जायका याद आया, साथ ही कदीम मलाका के सारे खाने, ग्रास होपर से महल के लवाजमात तक। एक फिल्म सी चल गई। फातिह साहब से जो बात करने गए थे वो कर ली? वो एडम ने नवाला निकलते हुए याद किया। हाँ जी, वो कर ली। कौन सी बात? मोहम्मद साहिब ने अखबार से नजरें हटाए बगैर पूछा तो आई वो सामने वाली कुर्सी खींचते हुए बोली, कल जल्दी में जब निकला था तो कह रहा था कि वो जो अमीरजादी फातिह साहब के खानदान को टकराई है उसकी असलियत खोलने जा रहा है। वो शायद कोई मुजरिमाना ज़हन रखती थी। ओह, ऐसे लोगों को जरूर बेनकाब करना चाहिए। तुमने अच्छा किया। एडम ने जोर से ग्लास मेज पे रखा। वो ऐसी नहीं है, मुझे गलतफहमी हुई थी। जल्दी से तरदीद की, गाल गुलाबी हो गए। मगर तुम खुद तो कह रहे थे कि उसको तुमने नौकरानी बने देखा था और अब वो अमीर बनने की अदाकारी करी है। वो नौकरानी नहीं आई, वो वाकई आला खानदान से ताल्लुक रखती है। समझ लें मुल्क के सबसे आला खानदान से। इसको वो अल्फाज नहीं मिल रहे थे जिनसे वो सच के दायरे में रह के अपना राज महफूज रखते हुए जवाब दे सके। या अल्लाह एडम, अगर ऐसी बात थी तो इतने दिन से खुद को परेशान क्यों कर रहे थे उसके पीछे? मैं चलता हूँ आइबो। वो हाथ साफ करते हुए उठ खड़ा हुआ। मजीद बैठा रहा तो शायद घबरा जाए। वो तो इस डर से माँ बाप से गले भी ना मिला कि वो शक में ना पड़ जाए। नौकरी ढूंढने जा रहे हो? सवाल पे वो ठिठका। नौकरी? उसके पास नौकरी ना थी, वो बेरोजगार था। वो शाहाना वजीफे पे मामूल शाही मोरख ना था। ओह, इसे तो इस दुनिया में नौकरी भी ढूंढनी थी और इसकी शादी भी होना थी। एकदम कंधों पे बहुत सा बोझ आन गिरा। जी मैं, वो हकलाया। फिर बाप को देखा। बापा, मुझे कुछ पैसे चाहिए थे, मोबाइल गुम हो गया है तो नया लेना है। कैसे गुम गया? उन्होंने अखबार रखी बटवा निकालते हुए पूछा। मलाका में छिन गया। इसने थूक निकला। पैसे लेकर इसको जल्द अज जल्द घर से निकलना था ताकि वो संभल सके। वो तो उनसे नजरें तक नहीं मिला पा रहा था। 2016 का खेल पहले कभी इतना मुश्किल नहीं था जितना आज लग रहा था। केल पे दोपहर उतरी तो पार्क की झील धूप में चमकने लगी। इतराफ में दूर दूर तक घास फैला था। एक तरफ दरख्त थे और सामने लंबा ट्रैक के साथ बेंच रखा था जिस पे वो बैठी थी। हाथ में नया फोन पकड़ रखा था। स्याह लंबी स्कर्ट ब्लाउज पे सुर्ख मिनी कोट पहने, सुनहरी बालों को खोले, सर पे तिरछा करके सफेद हैट पहने। वो मुंतजिर सी दाएं तरफ ट्रैक को देख रही थी जब बाएं तरफ से एडम चलता हुआ आया और उसके साथ बैठा। तालिया ने चौंक के उसे देखा।